तीसरा दिन आया तो मौसम में एक हल्की सी बेचैनी रची हुई थी, जैसे बादल बरसने का बहाना ढूंढ रहे हों मगर फैसला ना कर पा रहे हों। लाइब्रेरी के अंदर आज हुआ भी कुछ ज्यादा खामोश थी। वो वहां पहले से मौजूद था मगर इस बार उसके हाथ में किताब नहीं थी, बस नजरें थीं जो दरवाजे पर ठहरे हर साए को पहचानने की कोशिश कर रही थीं। वो अंदर आई तो जैसे वक्त ने एक लम्हे के लिए सांस रोक ली हो। आज इसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी मगर आंखों के किनारों पर कोई उनकही सी थकन थी। तुम देर से आए हो आज, इसने हल्के से कहा, जैसे शिकायत भी मोहब्बत की नरम सी तह में लिपटी हो। वो मुस्कुराया मगर जवाब देने के बजाय सिर्फ इसे देखता रहा। फिर आहिस्ता से बोला, मैं देर से नहीं आया, मैं बस इंतजार में था कि तुम वाकई आओगी या नहीं। इस जुमले में एक अजीब सी सच्चाई थी जो दोनों के दरमियान पहले से मौजूद नाजुक सी लकीर को और वाजे कर गई। आज गुफ्तगू कम थी, किताबें भी पहले जैसी दिलचस्प नहीं लग रही थीं। कभी कभी कुछ रिश्ते लफ्जों से आगे निकल जाते हैं और वहां पहुंच जाते हैं जहां सिर्फ खामोशी समझ आती है। वो दोनों भी इसी मकाम पर आ चुके थे मगर अभी किसी ने इसे नाम नहीं दिया था। लाइब्रेरी के एक कोने में बैठे हुए इसने अचानक कहा, तुम हर बार कुछ छुपा रहे होते हो। वो चौंक गया। और तुम हर बार कुछ पढ़ लेती हो, इसने आहिस्ता से जवाब दिया। ये सुनकर वो हल्की सी मुस्कुराई मगर इस मुस्कुराहट में एक सवाल था जो अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ था। जैसे दोनों एक दूसरे के करीब तो आ रहे थे मगर कोई पुरानी दीवार अब भी दरमियान में खड़ी थी जिसके पार झांकना आसान नहीं था। शाम के वक्त जब वो बाहर निकले तो आसमान पर गहरे नीले रंग की चादर फैल चुकी थी। हवा में हल्की नमी थी जैसे बारिश अभी अभी किसी और शहर से गुजर कर गई हो। दरवाजे पर वो दोनों एक बार फिर रुक गए। अगर मैं कल ना आऊं तो, इसने अचानक कहा और इस सवाल ने फिजा को कुछ और ही रंग दे दिया। वो चंद लम्हे खामोश रहा फिर आहिस्ता से बोला, तो शायद मैं पहली बार इस लाइब्रेरी से बाहर तुम्हें तलाश करने आ जाऊंगा। इस जुमले के बाद दोनों के दरमियान एक ऐसी खामोशी फैल गई जो ना भारी थी ना हल्की, बस गहरी थी, जैसे कोई नया रास्ता बनने से पहले जमीन खुद को संभाल रही हो। और जब वो दूर गई तो इस बार कहानी सिर्फ लाइब्रेरी में नहीं रही थी, वो दोनों के दिलों के अंदर मुंतकिल हो चुकी थी और अब इसका अगला सफ़ा शहर की गलियों में लिखा जाना था। चौथे दिन शहर ने जैसे अपनी समत बदल ली हो। हवा में हल्की सी बेतरतीबी थी और आसमान किसी अधूरी कहानी के सफ़े की तरह धुंधला सा लग रहा था। लाइब्रेरी का दरवाज़ा आज कुछ ज्यादा ही भारी महसूस हो रहा था और अंदर वो एक कुर्सी पर बैठा था मगर इस बार उसकी नज़र किताबों पर नहीं, दरवाजे पर लगी हुई घड़ी पर थी। वक्त गुजरता रहा, 1 घंटा फिर दूसरा, मगर वो नहीं आई। पहली बार इस खामोश जगह में खामोशी भी शोर करने लगी थी। शेल्फोहे के दरमियान चलते कदमों की जगह अब सवालों की आहट थी। क्या वो आएगी? नहीं। सवाल बदल चुका था, वो क्यों नहीं आई? शाम ढलने लगी तो इसने बाहर कदम रखा। हुआ आज गैर मामूली तौर पर सर्द थी, जैसे किसी ने शहर की सांसें रोक दी हों। वो इसी गिल्ली की तरफ चल पड़ा जहां पहली बार इसने इसका एहसास अपनी जिंदगी में महसूस किया था। रास्ते में हर चेहरा अजनबी लग रहा था मगर उसके जहन में एक ही चेहरा था, वो जिसकी मुस्कुराहट आती भी थी तो जैसे आहिस्ता से दरवाज़ा खोलती हो और जाती भी थी तो बगैर आवाज के। वो इसकी गिल्ली तक पहुंचा तो लम्हा भर को रुक गया। वहां एक छोटा सा घर था जिसकी खिड़की पर हल्की रोशनी जल रही थी। दिल में एक अनजानी सी धड़कन उठी। वो अंदर जाना चाहता था मगर कदम जैसे इजाजत नहीं दे रहे थे। इसी लम्हे दरवाज़ा खुला। वो बाहर आई मगर आज वो वैसी नहीं थी जैसी लाइब्रेरी में थी। इसके चेहरे पर हल्की सी उदासी थी और आंखें जैसे रात भर जागती रही हों। इसे देखकर वो ठहर गई। तुम यहां? इसने आहिस्ता कहा जैसे आवाज भी थक गई हो। वो आगे बढ़ा मगर अल्फाज जैसे रास्ते में बखर गए। आज तुम नहीं आई, मैं खुद आ गया। वो मुस्कुराने की कोशिश की मगर मुस्कुराहट अधूरी रह गई। फिर इसने आहिस्ता से कहा, आज कुछ ठीक नहीं था। मैं सोच रही थी शायद ना आना ही बेहतर हो। ये सुनकर उसके अंदर जैसे कोई चीज हल्की सी टूट गई हो। और तुमने सोचा कि मुझे बताना जरूरी नहीं था। इसकी आवाज में शिकायत नहीं थी, बस एक खालीपन था। वो खामोश रही, फिर चंद लम्हों बाद बोली,
کبھی کبھی لوگ صرف چپ رہ کر بھی ساتھ دینا چاہتے ہیں، مگر شاید میں غلط تھی۔ ہوا دونوں کے درمیان سے گزرتی رہی، مگر وہ دونوں اپنی جگہ جڑے رہے۔ یہ پہلا موقع تھا جب ان کے درمیان صرف کشش نہیں تھی، بلکہ ایک نازک سا درد بھی آ کھڑا ہوا تھا جو رشتوں کو اصل شکل دیتا ہے۔ وہ آہستہ سے بولا، میں تمہیں صرف لائبریری میں نہیں ڈھونڈ رہا تھا، میں تمہیں ہر اس لمحے میں تلاش کر رہا تھا جب تم خاموش ہوتی ہو۔ یہ جملہ سن کر اس کی آنکھوں میں ہلکی سی نمی آ گئی، مگر وہ فوراً نظریں جھکا گئی، جیسے وہ اس احساس سے بھاگنا چاہ رہی ہو جو بہت تیزی سے حقیقت بن رہا تھا۔ اور پھر وہ دونوں وہاں کھڑے رہے، نہ مکمل قریب نہ مکمل دور، مگر اس رات پہلی بار دونوں کو یہ احساس ہوا کہ یہ کہانی اب صرف ملاقاتوں کی نہیں رہی، یہ انتظار، خاموشی اور دل کے ان لفظوں کی کہانی بن چکی ہے جو ابھی کہے نہیں گئے تھے مگر محسوس ہو چکے تھے۔ رات نے شہر پر اپنی نیلی چادر مزید گہری کر دی تھی، گلیاں خاموش تھیں، مگر اس خاموشی میں اب پہلے جیسی بے خبری نہیں تھی۔ اب ہر خاموشی کے پیچھے ایک سوال جاگ رہا تھا۔ وہ دونوں ابھی بھی اس دروازے کے سامنے کھڑے تھے، جیسے وقت نے انہیں وہیں رکھ دیا ہو جہاں سچ اور خوف ایک دوسرے سے ٹکراتے ہیں۔ وہ لڑکی نے آہستہ سے سانس لیا، پھر نظریں اٹھائیں۔ میں نہیں چاہتی تھی تم آؤ، اس نے کہا، اور یہ جملہ ہوا میں بھاری سا ٹھہر گیا۔ وہ کچھ لمحے خاموش رہا، جیسے الفاظ خود اندر کسی جگہ الجھ گئے ہوں۔ تم نہیں چاہتی تھی کہ میں تمہیں اس حالت میں دیکھوں؟ اس نے آہستہ سے پوچھا۔ اس کے چہرے پر ایک ہلکی سی لرزش آئی، جیسے کوئی پرانی دیوار دراڑ کھا گئی ہو۔ میں کمزور نہیں دکھنا چاہتی، اس نے اعتراف کیا، اور پہلی بار اس کی آواز میں کوئی دفاع نہیں تھا، صرف سچ تھا۔ وہ اس کے مقابل کھڑا تھا، مگر اب اس کے اندر وہ پہلا سا بے نام سا فاصلہ نہیں تھا۔ اب وہ فاصلہ نام رکھ چکا تھا، خوف کا، دکھ کا، اور کسی پر بھروسہ کرنے کے خطرے کا۔ تمہیں مضبوط دکھنے کی ضرورت کس نے دی؟ اس نے نرمی سے کہا۔ دنیا نے، اب وہ آہستہ سے بولی، اور میں نے خود بھی شاید۔ یہ سن کر وہ ایک قدم آگے بڑھا، پھر رک گیا، جیسے اجازت مانگ رہا ہو، نہ اس سے، نہ دنیا سے، بلکہ اس لمحے سے۔ میں تمہیں بدلنے نہیں آیا، اس نے کہا، میں صرف اتنا چاہتا ہوں کہ تم جب خاموش ہو تو خود سے بھی نہ چھپو۔ اس کی آنکھوں میں کچھ ٹوٹا ہوا سا چمکا، مگر وہ مسکرائی نہیں۔ بس پہلی بار اس کی سانس کچھ ہلکی ہوئی، ہوا میں نمی بڑھ گئی تھی، شاید بارش قریب تھی، شاید یہ وہ لمحہ تھا جب دل اپنی اندرونی فضا بدلتے ہیں۔ اگر میں نے تمہیں دکھایا کہ میں ہمیشہ ٹھیک نہیں ہوتی، اس نے آہستہ سے کہا، تو کیا تم پھر بھی یہاں رہو گے؟ وہ جواب دینے سے پہلے اسے دیکھتا رہا، جیسے فیصلہ آنکھوں سے لکھا جا رہا ہو۔ میں یہاں ٹھیک ہونے کے لیے نہیں آیا، اس نے آخرکار کہا، میں یہاں سچ کے لیے آیا ہوں، چاہے وہ ادھورا ہی کیوں نہ ہو۔ یہ جملہ ان کے درمیان کسی پل کی طرح بچھ گیا۔ اب وہ صرف دو لوگ نہیں تھے جو مل رہے تھے، وہ دو حقیقتیں تھیں جو ایک دوسرے کو تسلیم کرنا سیکھ رہی تھیں۔ دروازے کے قریب کھڑے کھڑے وقت نے ایک بار پھر اپنی رفتار بدل لی۔ دور کہیں بادل گرجے اور ہلکی سی بارش شروع ہو گئی، مگر وہ دونوں نہیں ہلے۔ پہلی بار ایسا لگا کہ بارش باہر نہیں ہو رہی، اندر کسی پرانی گرد کو دھو رہی ہے۔ وہ آہستہ سے پیچھے ہٹی اور دروازہ تھوڑا سا کھول دیا۔ اندر آ جاؤ، اس نے کہا، اور یہ صرف دعوت نہیں تھی، یہ ایک اعتماد تھا جو بہت مشکل سے پیدا ہوا تھا۔ وہ اندر آیا، مگر اس بار لائبریری جیسا سکون نہیں تھا، نہ ہی پہلی ملاقات جیسا تجسس۔ اس بار فضا میں سچ کی دھڑکن تھی، اور جب دروازہ پیچھے بند ہوا تو کہانی کا اگلا باب باہر نہیں، ان کے درمیان شروع ہوا تھا۔